अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं? कुछ अहम मैं आपको न्यूज़ के आपको हाइलाइट्स दूंगा या आपको बताऊंगा, चमक बताऊंगा या उसकी खुशबू बताऊंगा। बाकी बात आपको समझ में आ जाएगी और वो बात जो है वो काफ़ी हद तक जो है ना, आप कह लें कि ज़ेर बहस है, लेकिन मीडिया के ऊपर नहीं है। इंटरनल जो मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले या जहाँ से मीडिया के लोग ख़बरें हासिल करते हैं, वहाँ पर जो है ना ये चल रही हैं। एक तो अमेरिकन फ्यूचर के हिसाब से कि अमेरिकन्स ने जो इस वक्त में जो अपनी एक तरीक़ा ज़िंदगी बनाया हुआ है, क्या वो उसकी सर्वाइवल के लिए ठीक है या कि गलत है, इसके ऊपर मैं बात करना चाहूँगा और इसके बारे में कुछ इत्तला दूंगा। प्लस अब पाकिस्तान, हम हमारा सारा फोकस ही पाकिस्तान होता है। पाकिस्तान के अंदर ऐसा क्या चल रहा है कि जो हमें नज़र नहीं आ रहा। इन दो चीज़ों के ऊपर जो है ना बात करेंगे, और अगर को टाइम मिला तो फिर किसी तीसरी चीज़ के ऊपर आएंगे। तो आपसे दरख्वास्त यही है, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। नहीं करेंगे तो हम क्या कर लेंगे, तो आपकी मेहरबानी है, आप कर दें। अच्छा, देखें, अमेरिकन्स जो तर्ज हुकूमत आया है ना, वो जो बाइडन के दौर से ही गलत हो चुका हुआ था, या आप यूँ कह लें कि ट्रंप का जो पहला दौर था, वो अमेरिका को काफ़ी मुश्किलात में ले गया, और उसके बाद एक इंतहाई ज़ईफ़ और बहुत ही, आप कह लें कि उम्र रसीदा, ज़ईफ़ ही कहेंगे, एक ऐसा शख्स जिसमें डिसीजन लेने की पावर ही नहीं थी, और वो खड़े खड़े सो जाता था, बैठे बैठे सो जाता था, बात सुनते सुनते उसको पता ही नहीं होता था कि बात क्या हो रही है। उसको याद कराना पड़ता था कि ये बात हो रही है, तो फिर भी उसको याद नहीं आता था। तो ये भी एक अलमिया है अमेरिकन सोसाइटी का ना, ये भी एक टेस्ट होना चाहिए, जिसको ट्रंप ने तो किया उस टेस्ट को, और उसमें पास भी हुआ, लेकिन उसकी जो आप कह लें कि तर्ज ज़िंदगी है, उसके ऊपर भी बहुत सारे सवालात हैं। ये जो एब्स्ट्रीन फाइल आई है, ये कुछ भी नहीं है। जो अभी असल फाइल्स आती हैं कि नहीं आती, वो हैं ब्लड से मुतल्लिक, कि ब्लड को बूस्ट देने के लिए ये क्या करते हैं, यानी कि एक और इंसानी ज़िंदगी के साथ ये कैसे खेलते हैं। ये बहुत बड़ा इंसान, और ये मैं आपको जो बता रहा हूँ, जिसका शैबा दे रहा हूँ, वो बहुत ज़ेर बहस पाया जाता है। बहरहाल, इसको इसकी तरफ हमने जाना नहीं, ज़रूरत भी नहीं है। तो ये भी चीज़ जो है ना बड़ी इम्पोर्टेंट है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये हुआ क्या है। जब ये ट्रंप साहब ने आते साथ ही दूसरे दौर के अंदर, यानी कि साल हुआ है इनको इक़्तिदार संभालते ही, जिस तरीके से उखाड़ पछाड़ की है, तो ये जो उखाड़ पछाड़ है, अगर इसके इस तर्ज ज़िंदगी के ऊपर चलें, या ये एक तर्ज रिहाइश रखें एक मुल्क के लिए, तो इसके लिए कम अज़ कम जो है ना 20 से 25 साल के बाद एक सेटल गवर्नमेंट बन सकती है अमेरिका के अंदर। तो क्या आइन में तब्दीली करनी पड़ेगी कि ट्रंप साहब फिर जो है ना बरसर इक़्तिदार आएँ, या ट्रंप जैसा कोई दूसरा इनको मिलेगा? ऐसा भी मुमकिन नहीं है। तो और अगर जो ये 4 साल जो कर रहे हैं, वो करने के बाद किसी एक और शख्स को डेमोक्रेट्स में से आता है या रिपब्लिकन्स में से आता है, वो अपनी पॉलिसीज़ तब्दील करता है, तो क्या वो इतना बड़ा यू टर्न मार मार सकेगा? और जिस तरफ प्रेसिडेंट ट्रंप लेकर जा रहे हैं अमेरिका को, या ले गए हैं और मज़ीद आगे बढ़ रहे हैं। एक तो होता है ना कि टर्न मार के तो आप सीधे रास्ते पे आने की कोशिश करते हैं, या वापस आ जाते हैं, या थोड़ा नुकसान करके जो है ना वो सब्र कर लेते हैं। ऐसा नहीं, बल्कि मामलात बिल्कुल ही कुछ और हैं। तो जिस तरफ जाए जा रहे हैं, वहाँ से वापसी जो है ना मुमकिन नहीं है, और अगर उसको सीधा लेकर चलेंगे, तो क्या दुनिया रिएक्ट करेगी? तो ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। क्या चाइना, जो अपनी इकोनॉमी के हवाले से इतना एक ज़्यादा कॉन्शियस है, वो ये कहता है कि दुनिया में जो मर्ज़ी होता रहा, मैंने अपने अपनी जो इजारादारी है ना, अपने ख़ित्ते में, अपने मुल्क में, अपने अवाम के लिए रखनी है। यानी कि प्रोजेक्ट पे प्रोजेक्ट, और एक-एक प्रोजेक्ट जो इस वक़्त में चाइना में हो रहा है, या पूरे चाइना के अंदर जितने प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, और पूरी दुनिया के जो प्रोजेक्ट्स हैं, तो चाइना के प्रोजेक्ट्स अकेले के ज़्यादा हैं। ठीक है? तो ये आप देखें कि वो किस तरीके से बिल्डअप कर रहा है। शहरों के शहर बना रहे हैं, उनके अंदर आबादी अभी है नहीं, और आबादी के ऊपर भी वो नया एक फ़ोकस किए हुए हैं, अपने रुझानात को जो है ना तब्दील कर रहे हैं। दूसरी तरफ अमेरिका में क्या हो रहा है?
امریکہ میں جس طریقے کی جہریت اور جس طریقے کا ایک رویہ رکھا ہوا ہے، یہ تو چائنا آ، کئی دہائیاں پہلے اس سے جان چھڑا چکا ہوا ہے، وہ اب امریکہ میں چل پڑا ہوا ہے. تو یہ ایک جو سا نا آپ سمجھ لیں کہ ایک ایسا راستہ ہے کہ جس کے اوپر امریکہ چل پڑا ہے، اور یہ بڑا بھیانک ہے. کینیڈا کیا امریکہ کے ساتھ چل پائے گا؟ یہ بھی نہیں مطلب مشکل لگتا ہے. کیا گرین لینڈ کے اوپر امریکہ قبضہ کر پائے گا؟ یہ بھی مشکل لگتا ہے. اب یوکرائن کے معاملے کے اندر کیا رشیا جس طریقے سے وہاں پہ جن علاقوں پہ وہ قبضہ کرنا چاہتا تھا کر لیا ہوا ہے، اور وہ آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے، اور یوکرائن جو ہے نا اس کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ کافی مزاحمت کا سامنا ہے. یوکرائن جو ہے نا آپ کہہ لیں کہ اس کو یورپ کی جانب سے مزاحمت کا سامنا ہے، بڑی تکلیف دہ صورتحال ہے. تو یورپینز کس طرح سے سوچ رہے ہیں؟ کیا امریکہ یہاں پہ مدد کر پائے گا، نہیں کر پائے گا؟ یوکرائن کا فیوچر کیا ہوگا؟ رشیا کا فیوچر کیا ہوگا؟ یہ ایک بڑا آپ کہہ لیں کہ معمہ سا بن گیا ہوا ہے. اور دنیا جس طریقے سے تقسیم ہو رہی ہے، یہ اس طریقے سے تقسیم ہو نہیں سکتی، کیونکہ ایشیا جو ہے نا، جس میں چائنا ہے، انڈیا ہے، پاکستان ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ایران آ جاتا ہے، اور پھر یہ وسط ایشیائی ریاستیں آ جاتی ہیں. یہ ایک مرکز بن رہا ہے، یعنی کہ سینٹر جو ہے وہ پاکستان بن رہا ہے، اور باقی سارے جو ہے نا ارد گرد یہ سارے معاملات اسی طرف آ رہے ہیں. چائنا اور انڈیا یہی بہت بڑی دو طاقتیں ہیں، لیکن اس کا سینٹر جو ہے نا وہ پاکستان آتا ہے، اور پاکستان کنیکٹیویٹی کے لیے انتہائی موضوع ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ ایک طرف وہ معاملات چل رہے ہیں، دوسری طرف پاکستان کے اندر جو ایک انڈین آپ کو نظر آ رہا ہے ٹیررزم، تو وہ انڈین ٹیررزم جو انسان نا اس کے اوپر بھی بہت ساری ایسی باتیں ہوئی ہیں کہ انڈیا کے اپنے اندر یہ بحث چھڑی ہوئی ہے کہ کیا ہم سروائیو کر سکتے ہیں اگر جیسے مودی صاحب لے کر جا رہے ہیں آگے. تو یہ ایک سوالیہ نشان بن گیا ہوا ہے انڈینز کے لیے بھی. کیا انڈین جس طریقے سے 15% دفاعی بجٹ وہ بڑھا کے، اور وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ کیا ہم آگے اس جو اپنی جہریت ہے اس کو کنٹینیو کر سکتے ہیں؟ تو ان کے تھنک ٹینکس نے بتا دیا ہے کہ بالکل وضاحت کے ساتھ رپورٹ دے دی ہے کہ ہمارے پاس وہ جین ہی نہیں ہے جو لڑنے والی ہو. وہ جین پاکستان والی سائڈ کی ہے، اور جو جین انڈیا کے اندر موجود ہے جو لڑ سکتی ہوئی ہے، وہ انڈینز سے نفرت کرنے کے اوپر جو ہے نا معمور ہو چکے ہوئے ہیں. اب ہم چاہیں بھی تو ہم ان کو پلٹ نہیں سکتے. وہ اگر نوکری بھی کرتے ہیں تو وہ اس سوچ کے ساتھ نہیں کرتے، بلکہ وہ کسی اور ہی کہ بس نوکری ہے، پیسے کماؤ، اس سوچ کے ساتھ کرتے ہیں. وہ جو جنونیت ہے جو ہمارے دماغوں کے اندر ہے، وہ ہمارے جسم کے اندر نہیں ہے. دماغ اور جسم بالکل ایک علیحدہ چیزیں ہیں. تو یہ چیز جو سی ہے نا بالکل وضاحت کے ساتھ ان کو بتا دی گئی ہے. اب یہاں پہ کیا طریقہ کار اپناتے ہیں، کیا صلح کا راستہ پکڑتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ کچھ ایسا بھی حالات ہوئے کہ صبر نے جو ہے نا وہ بہت بڑی جیت لی ہے. بنگلہ دیش کو دیکھیں، سری لنکا کو دیکھیں، جتنے بھی انڈین نیبرز ہیں وہ سارے جو ہے نا اب اس وقت میں، جو آج سے 10 سال پہلے انڈیا کے بغل بچے بنے ہوئے تھے، اس وقت میں وہ انڈیا سے نفرت کرنے والے ملک بنے ہوئے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ انڈین ہمیں قبول نہیں ہے. تو بالکل ہیجمنی کو انہوں نے ریفیوز کر دیا ہوا ہے، انڈین ہیجمنی کو. تو بہرحال اب بات کو ختم کرتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کیا نظر آ رہا ہے. پاکستان کے اندر اس وقت میں 60 سے 65% جو پاکستان یعنی کہ کی آبادی ہے، وہ پنجاب کی ترقی اور خوشحالی سے فیسیلیٹیٹ ہو رہی ہے. آنے والے وقت میں مارچ اپریل میں آپ دیکھیں گے کہ بڑے منصوبے نظر آئیں گے پنجاب کے اندر. کچھ ایسے نظر آئیں گے کہ جو اس وقت میں چل رہے ہیں، جو اس وقت میں آپ کہہ لیں کہ بنی ہوئی آئٹمز کو پالش مالش کر کے اور بہتر کیا جا رہا ہے. اسکول کے نظام کو بہتر کیا جا رہا ہے، سارا انفراسٹرکچر بہتر ہو رہا ہے. کیا گورنمنٹ آف پنجاب اب انڈسٹری اور مختلف قسم کی ٹورزم کی انڈسٹری اس طرف بڑھنے والی ہے؟ تو وہ ہمیں آگے نظر آئے گا. اور جو معلومات ہیں وہ یہ ہیں کہ پڑوسی ملک چائنا کے ساتھ مل کے بہت بڑے جو پروجیکٹس کے اوپر کام ہوا ہے، اور اس کے اندر جو انڈسٹری ہے آپ کہہ لیں کہ میڈیکل انڈسٹری بھی جو ہے نا وہ اس کے اوپر گورنمنٹ آف پنجاب اب بہت بڑے پیمانے پہ کوئی کام کرنے والی ہے. یہ اطلاعات ہیں، آنے والے وقت میں پتہ لگے گا، اور یہی پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کا راستہ ہوگی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.